हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जादू के हर किस्म के वार को ज़ाया करने के लिए, बेअसर करने के लिए अल्लाह के कुरान पाक की एक आयत का हिस्सा आपको बताना है। जो जादू चाहे वो लिखा हुआ हो या जला हुआ हो या दफन हो या वो ज़बान के ज़रिए किया जाए या आँखों के ज़रिए किया जाए या तसव्वुरात के ज़रिए किया जाए, ये जादू को जड़ से इंसान से दूर कर देता है। और जादूगर आज जो जादू करते हैं तो इसके तरीके बहुत मुख्तलिफ हैं। पहले ज़मानों में जादू करने वाले को जादूगर कहा जाता था। जैसे आप मिसाल समझ लें, नाचने वाले को पहले ज़मानों में जो है वो एक नाम दिया जाता था, गाने वालों को एक नाम दिया जाता था। अच्छा, आज नाचने वालों के मुअज़्ज़ब नाम हो गए, नाम चेंज हो गए ना। अब उन्हें उस्ताद कहा जाता है जो गाना सिखाता है। पहले उस्ताद किसको कहते थे आप देखिए। अच्छा, अब जो नाम चेंज हो गए, स्टार कहा जाता है गाने वाले को, नाचने वाले को स्टार नाम हो गया। पहले लोग इनके साथ खाना भी पसंद नहीं करते थे, आप लोग नाचने वालों के साथ, गाने वालों के साथ जो है सेल्फियां बना रहे हैं और उनके शान को बयान कर रहे हैं। और आज हर बंदा जो है, जो नाचने गाने वाले आज से 50 साल पीछे चले जाएं, कोई इनके साथ शादियां नहीं करता था, कोई इनके साथ खड़ा नहीं होता था, ऐसा होता था ही नहीं होता था। अच्छा, आज उनका नाम ही चेंज हो गया। आज ये स्टार हैं हमारे, आज मीडिया कह रहा है, आज पाकिस्तान में दुनिया का हर बंदा कह रहा है दीनदार बेदीन ये हमारे स्टार हैं। नहीं, स्टार ये नहीं है, नाम चेंज हो गया है, लेकिन चीज वही है। शराब का नाम जमजम रख दें वो हलाल हो जाएगी, लेबल लगा लो, नहीं होगा। बात यह है कि शराब शराब है, दूध दूध है। इनकी जो हैयत अल्लाह ने बनाई है वो चेंज नहीं होती। इसी तरह जो है आज जादूगर का नाम चेंज हो गया है। आज कोई अपने आप को जादूगर नहीं कहता, लेकिन दीनदार भी जादू कर रहे हैं, बेदीन भी कर रहे हैं, मुस्लिम भी कर रहे हैं, काफिर भी कर रहे हैं, और बंदा जादू के अंदर मुब्तला हुआ है। आज आप नेट से जो वजीफे पढ़ते हैं ना, उठा उठा के बेधड़क, जिसकी कोई सनद नहीं होती, बताने वाला होता ही कोई नहीं। मुझे एक बंदा कहने लगा जी आपके वजीफे आप तो कहते हैं मैं नकूश नहीं देता, तो यूट्यूब पे तो आपके नाम से जो है आपके कुरैशी साहब या इस तरह कोई नाम है पता नहीं, उससे इतने नक्श आ रहे हैं। मैंने कहा मेरे नाम से तो वैसे किसी ने बना लिया है, तो लोग उससे उठा उठा के देख रहे हैं कि ये कुरैशी साहब वही होंगे। नहीं, हम नक्श को हराम समझते हैं। हम कुरान के अलावा अल्फाज ऐसे जिनका ताल्लुक कुरान और सुन्नत से नहीं, मैं उनको जायज ही नहीं समझता। अब जादूगर क्या है कि आप कोई ऐसा तलस्सम पढ़ते हैं जिसमें शिरकी चीज आ गई। अब दुरूद ताज है, लोग बड़े शौक से पढ़ते हैं। दुरूद ताज के अंदर भी वो शिरकिया अल्फाज हैं जिनको अल्लाह की सिफात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो है वो किया मुंतकिल किया गया है। जैसे नादे अली को मैं जायज नहीं समझता, क्यों? उसमें शिरकिया कलिमात हैं। शेर खुदा अली और मुर्तजा शिरकिया अल्फाज कह ही नहीं सकते कि अल्लाह की शान ना अली में आ सकती है, ना किसी सहाबी में, ना किसी नबी में। ये अकीदा पहले मजबूत करें, तब आपका इलाज होगा। वरना तो हिंदू का बुत से भी जाके मांगता है तो मिल जाता है, तो क्या वो ठीक हो गए सारे बुत? नहीं। असल बात है कि जादूगर ने अब अपना नाम चेंज कर दिया। अब देखिए, वो पॉमिस्ट जादूगर को कहा जाता है, ये पॉमिस्ट है। अच्छा, फिर उसका नाम कई भी रख लें, मैं अब सारे नाम नहीं लेता, अच्छी बात, कई लोग कहेंगे हम पे वो कर दी, लेकिन नाम चेंज करने से आपकी जो असल आदत है वो चेंज नहीं होती। कि आप अपना जो काम कर रहे हैं, जादू कर रहे हैं, लोगों पे तलस्सम कर रहे हैं। आप मोबाइल में भी आपका जादू बहुत ज़्यादा हो रहा है, लोग हिप्नोटाइज हो रहे हैं मोबाइल के ज़रिए, SMS के ज़रिए। अब आप देखिए, आपको लिंक आता है, आप लिंक ओपन करते हैं तो हिप्नोटाइज हो जाते हैं, SMS आता है, आप हिप्नोटाइज हो जाते हैं।
بعض کالز ایسی ہیں آپ کال ریسیو کر لیتے ہیں تو ہپنوٹائز ہو جاتے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ آپ کا پورا پیسہ اکاؤنٹ سے چلا جاتا ہے. آپ کہتے ہیں مجھے سمجھ ہی نہیں آئی. وہ آپ کو باتوں میں ہپنوٹائز ایسے کرتے ہیں کہ آپ ان کی بات مانتے چلے جاتے ہیں اور اس میں آپ جو ہے ذرا بھر کے لیے بیچ میں بات میں ان کے کنیکشن میں کوئی جو انتظار ہے ویٹنگ کرنا وہ نہیں لاتے، بلکہ تسلسل سے جو ان سے بات کرتے جاتے ہیں نا، یہ ہپنوٹائز ہو جاتا ہے. آپ جب بھی کسی سے بات کریں یاد رکھیں، میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں. چاہے وہ جوگی پہلے ہوتے تھے، آپ نے دیکھا گھروں میں آتے تھے ہپنوٹائز کر لیتے تھے. عورتیں بھی آتی ہیں گھروں میں سونا لے کے چلی جاتی ہیں. یہی کام اب موبائل پہ ہو رہا ہے. لوگ کس طرح آپ کا اکاؤنٹ خالی کر دیتے ہیں. ابھی ایک باہر ملک سے مجھے یورپ سے ایک عورت رو رہی تھی، کہتی ہے میرا خامن تو فوت ہو گیا، جتنا پیسہ تھا وہ کوئی میرا خیال ہے 1.5 یا 2 لاکھ پاؤنڈ تھے، بہت بڑی رقم تھی. کہتی ہے وہ میری ایک ہی بیٹی ہے، اس نے کہا کہ چلو انویسٹ کر دیتی ہوں، کہ وہ باتوں میں ایسی اس نے ہپنوٹائز کیا کہ وہ 1.5 لاکھ پاؤنڈ اس کو دے دیے. اب وہ نمبر بھی بند ہو گیا، وہ ویب سائٹ بھی بند ہو گئی، کسی کا پتہ ہی نہیں ہے کس کو کلیم کریں. ایسے ہپنوٹائز ہوتا ہے. یہ جادو کی قسمیں ہیں. جادو خالی وہ نہیں ہے جو بس یوں بیٹھا ہو گندے کپڑوں میں اور روڈ پہ بیٹھا ہوا ہے یا کسی گندی جگہ بیٹھا ہوا ہے، گندا حلیہ بنایا ہوا ہے. نہیں، آج کے بڑے مہذب قسم کے جادوگر آ رہے ہیں، بڑے سوٹڈ بوٹڈ قسم کے آ رہے ہیں، اور وہ جادو باقاعدہ سیکھا گیا ہے پلاننگ کے ذریعے. اور جتنا زیادہ اس دور میں جادو ہو رہا ہے اتنا پہلے کبھی نہیں ہوا. اور آج ہر گلی محلے میں، نہیں خالی یہ نہ سمجھے کہ جو گندا بن کے پھر رہا ہے تو یہی جادو کر رہا ہے، نہیں، بڑے بڑے اعلیٰ تعلیم یافتہ حلیے میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اور وہ جادو کے ماہر ہیں. چونکہ شیطانی چیز کے لیے آپ کو مشقت نہیں کرنی پڑتی. درخت کاٹنے کے لیے جو ہے وہ آپ کو محنت کرنی جو ہے نا، اس کے لیے کوئی محنت نہیں ہے. یوں درخت پہ آ رہا چلا ہے وہ گر جائے گا نیچے، بس بات ختم ہو جائے گی. ابھی یہ بلڈنگ بنی ہوئی ہے مسجد کی، جس کو اب بنانے کے لیے محنت ہی محنت ہے، پیسہ وقت، لیکن جب توڑنا ہو تو کوئی محنت نہیں ہے کسی بھی چیز کو. اب شیطانی چیز کے لیے کوئی محنت نہیں ہے. آپ اسلام سے دور ہو جائیں، آپ قرآن سے دور ہو جائیں، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت سے دور ہو جائیں، آپ صحابہ اکرام کی دیکھیں. جادوگر کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے وہ اللہ کی تعریف نہیں کرے گا. اللہ کی توحید اسے کہیں کھڑے ہو کے بیان کرو نہیں کر سکے گا. جادوگر کی زبان رک جاتی ہے، وہ نبی کی شان بیان نہیں کر سکے گا. آپ اسے کہیں تھوڑی سی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح بیان کر دو، نہیں کر سکے گا. تیسرا، نبی کے صحابہ و اہل بیت کی شان کبھی بیان نہیں کر سکے گا. کسی ایک کی توہین لازمی کرے گا. یہ جادوگر کی نشانی ہے. جو صحیح علم والا ہوگا اسے پتہ ہوگا، کیونکہ اللہ کی مدد تب آتی ہے جب بندہ رحمانی بنتا ہے، اور شیطان کی مدد تب آتی ہے جب بندہ شیطانی بنتا ہے. شیطان کی مدد لینی ہے تو وہ کام کرو جو شیطان چاہتا ہے، رحمان کی مدد لینی ہے وہ کام کرو جو رحمان چاہتا ہے. آسان معنی ہے اس کا. اب آپ دیکھیے کہ جو آج دنیا کے اندر ایک بڑی تعداد ہے، 5 ارب لوگ جو صرف مسلمان نہیں ہیں، کلمہ نہیں پڑا ہوا، وہ تو ہیں ہی شیطان سارے، کیونکہ شیطان کے پیروکار ہیں. اور جو 2 ارب مسلمان ہیں اس میں کتنے رحمان کے پیروکار ہیں؟ عقیدہ کتنوں کا ٹھیک ہے؟ ابن ابی دنیا رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوکل آپ کی کتاب ہے، اس میں لکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کائنات کے اندر 2 چیزیں بہت کم اتاری گئی ہیں، ایک اللہ پہ یقین اور ایک اخلاق، اچھے اخلاق. یہ 2 چیزیں بہت کم ہیں. اچھے اخلاق والے کم ہیں اور اللہ پہ یقین والے کم ہیں. تو مسلمانوں میں کتنے یقین والے ہیں؟ اب یہ آپ لوگ آ کے بیٹھے ہیں نا، یہ باتیں آپ کو درگاہوں سے اب نہیں ملیں گی. ابھی آپ عاملوں کے پاس جائیں گے یہ باتیں نہیں ملیں گی، پیروں کے پاس نہیں ملیں گی، چونکہ یہ باتیں وہ ہیں جو آپریشن ہے، جو سرجری ہے، اور اس سے عقیدہ ٹھیک ہوتا ہے اور بندے کا مسئلہ بھی حل ہوتا ہے. آپ کا مسئلہ کون حل کرے گا؟ سارے بولیں اللہ کرے گا نا. میں کر سکتا ہوں، میں آپ کو رہنمائی کر سکتا ہوں. خیر الناس من ينفع الناس، ڈاکٹر رہنمائی کرتا ہے، وکیل رہنمائی کرتا ہے،
हर बंदा दुनिया का रहनुमाई करता है, करने वाली ज़ात सिर्फ एक किसकी है? बस ये है। अब आप देखिए, रहनुमाई तो ठीक करूंगा तो आपका मसला हल होगा। मैं आपको गलत रहनुमाई करूंगा, अपनी भी पकड़ आपकी भी पकड़। अब आप जादू का तोड़ करना चाहते हैं कि आप हिप्नोटाइज भी ना हो, जादू पढ़ के कोई फूंके आपके असर न करे। इतनी ताकतवर मैं आपको आयत बता रहा हूं, इतना ताकतवर कि आपको 1 मिनट में याद हो जाएगी, सिर्फ 1 मिनट में। लेकिन ताकत इतनी ज्यादा है, आप दफ्तर में जा रहे हैं, अब आपको पता है कि मेरा यहाँ पे मुखालिफ भी हैं, हासिद भी हैं। आप किसी जगह जा रहे हैं इंटरव्यू देने के लिए, आप किसी जगह बिजनेस लेके जा रहे हैं, मीटिंग है, आपको पता है बीच में हासिद घुसे हुए हैं, हर जगह होते हैं। आप किसी जगह भी जा रहे हैं जहां आपको डर है कि जहां मसला खराब करने वाले बैठे हुए हैं, या आ सकते हैं, या मुसल्लत हो सकते हैं, या ऐसे कोई भी मामला है कि आपको पता है जी फलां घर हम जा रहे हैं, उस घर में हम पे शक है कि जादू करते हैं, या फलां हमारे घर आ रहे हैं, हमें शक है वो हम पे कोई चीज़ जादू ना कर दें, या कोई चीज़ लाई है उन्होंने खाने पीने की, आप घर में शक में है कि ये खाएं या ना खाएं। तो मेरे पास ऐसी ऐसी औरतें आती हैं कि जो सोना नहीं गोल्ड, वो मुझे ला के टेबल पे यूँ रखती हैं, कांटे, कंगन, अंगूठियाँ, जी ये हमें फलां ने गिफ्ट की है, तो क्या इस पर कोई जादू तो नहीं है? अगर मैं कहूँ ना कि हाँ इस पर तो बहुत सख्त जादू है, ये तो आप छोड़ो, इधर ही फेंक दो, वो तो फेंक के चली जाएगी, मेरा काम तो हो जाएगा, गोल्ड है उठा के बेच दूंगा, यही झूठ आजकल चलता है। तो मैं उनको कहता हूँ इधर दो, उस पर पढ़ के मैं ये आयत फूंकता हूँ। आज आपको कोई आमिल अपना अंदर की चीज नहीं बताएगा, मैं आपको हर अमल की इजाजत भी देता हूँ, और आप सबको इजाजत है, सुनने वालों को जो हमारे से मुंसलिक हैं। अब वो मैं उनको कहता हूँ ये ले जाओ, कुछ नहीं होगा। कपड़े लाते हैं जी, कट लग जाए, कीमती सूट है, मैंने कहा पहन लो, कुछ नहीं होगा। आपको कट लग जाए किसी चीज कपड़ों में, कोई चीज इस तरह कोई ला कर दे, खाने की हो, पहनने की हो, या शक हो कि ये जो है इस तरह इस पे तलस्सम हो गया, आप ये आयत पढ़ के फूकें, बेधड़क उसको इस्तेमाल करें। दुनिया का नीला पीला काला कोई भी जादू है उस पर आप पे असर नहीं करेगा। खौफ खत्म कर दें जहन से, यकीन मजबूत कर लें कि हमारे साथ ताकत किसकी है? बस जब अल्लाह पे यकीन आपका मजबूत होगा तो ये छोटे मोटे दुनिया के जादूगर आपका कुछ नहीं कर सकते। जब जादूगर कुछ नहीं कर सकते तो और का आपका कोई क्या बिगाड़ सकता है? जहन से निकाल दें वो आयत करीमा जो आपने पढ़नी है। अगर आप पे जादू सख्त है और आप मफलूज हो चुके हैं, बीमार हो चुके हैं, टेंशन में आ चुके हैं, तो आप इसको रोजाना 70 बार पढ़ें, जितने दिन चाहे पढ़ें, पढ़ के पानी पे फूंक के पी भी लें और दुआ भी करें। अगर आपके काम रुक चुके हैं, बिजनेस रुक चुका है, तो आप इसको पढ़ के दुआ भी करें, वहां छिड़कें भी, दम करके पिए भी, जितने दिन चाहें, आपको जितना दिल चाहता है। फिर ये जहां जाते हैं पढ़ते जाएं, जहां शक है, यहाँ कुछ हो सकता है, पढ़ते जाएं। आप जो शहद की मक्खियों के छत्ते के अंदर जैसे होता है ना, इस तरह कोई जादूगर बैठे हो ना, आप उनके बीच से गुजर जाएं तो वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बस आपकी जबान पे ये लफ्ज होने चाहिए और अल्लाह की मदद इसकी वजह से साथ हो जाएगी। ये वो अल्फाज हैं जो हजरत मूसा कलीमुल्लाह पर अल्लाह ने उतारे और मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले पे आए हुए 70,000 जादूगर इसकी वजह से पसपा और जलील हो गए और फिर अल्लाह ने उनको ईमान भी अता कर दिया। तो अब ये आप देखिए कि वो अल्फाज सूरह यूनुस आयत नंबर 82, वयहिक्कुल्लाहुल हक्क बिकलिमातिही वलौ करिहल मुजरिमून। अब आप देखिए वयहिक्कुल्लाहुल हक्क, और अल्लाह ताला सच कर दिखाता है अपनी बात को, चाहे वलौ करिहल मुजरिमून, चाहे मुजरिमों को जितना बुरा ही क्यों ना लगे। मुजरिम तो नहीं चाहता कि आप ठीक हो। जो आप पे जादू कर रहा है, जो आपको हसद कर रहा है, जो आपसे बुग़्ज़ कर रहा है, जो आपको नुकसान देना चाहता है, वो अल्लाह के नजदीक मुजरिम है या नहीं? हमारे नजदीक तो शायद मुल्जिम हो, हमारी अदालतें तो उसको मुल्ज़म कह के शायद छोड़ भी दे, लेकिन दुनिया में तो वो अपने ऊपर इल्जाम कहेगा। लेकिन अल्लाह कहता है मैं अलीमुम बिज़ातिस सुदूर हूँ, मैं गैब का इल्म रखता हूँ, मुझे पता है। अब आप हम सब बैठे हुए हैं, हम में से कौन कौन मुजरिम है अल्लाह को पता है। एक दूसरे के सामने तो हम बड़े पारसा हैं, लेकिन अल्लाह को पता है हम मुजरिम कितने हैं, हर बंदे का जुर्म कितना है।
اللہ نے لفظ ایسا استعمال کیا جس میں ہمیں بتا دیا کہ جو کسی کا برا چاہتا ہے، جو کسی کو نقصان دینا چاہتا ہے، جو کسی کو اذیت دینا چاہتا ہے، جو کسی پہ جادو یا جنات بھیجتا ہے یا ان پہ نظر بد، حسد، بغض کرتا ہے، وہ اللہ کے نزدیک مجرم ہے، اور مجرم ذلیل ہوتا ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ دنیا میں بھی مجرم ذلیل ہوتا ہی نہیں ہوتا، آخرت میں بھی ذلیل ہے، اور دنیا میں مجرم ایک قید خانے میں ہوتا ہے جہاں سے باہر نہیں نکلتا۔ اللہ کا جو مجرم ہوتا ہے وہ بھی ایک بند ہو جاتا ہے مشقتوں کے آگے، بیماریاں، پریشانیاں، آفات، جو بھی جرم کرنے والا ہے نا، یہ جو جادو، جنات، نظر بد، حسد، بغض، کینہ، کسی کے بارے میں برا سوچنا، وہ اپنے خول سے باہر نہیں نکلتا، نہ اس کی زندگی خوشحال ہوتی ہے، نہ وہ ترقی کر پاتا ہے، نہ رزق اس کا بڑھتا ہے، نہ وہ صحت مند ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ اس کے گھر میں اور اس کی ذات میں چلتا رہتا ہے۔ میں نے نوٹ کیا یہ چیز کا، چونکہ لفظ مجرم اللہ نے استعمال کیا، وَلَوْ كَرِهَ، چاہے اس کو کتنا ہی برا کیوں نہ لگے، اللہ تعالیٰ یہ کر کے رہے گا۔ یعنی یہ آیت جو پڑھنے والا ہے اس سے جادو ہٹ کے رہے گا، پریشانی ہٹ کے رہے گی۔ اللہ تو چاہتا ہے کہ بندہ ٹھیک چلے، لیکن بندہ نہیں چاہتا کہ یہ بندہ جو ہے صحت مند رہے۔ تو اب اللہ کہتا ہے جب میرا بندہ یہ پڑھتا ہے، گویا کہ میں اس کو ہر چیز سے نکال دیتا ہوں، چاہے مجرم جتنی بھی کوشش کرتا رہے۔ ولو، تو یہ آیت آپ پڑھیں اور اس کو اپنا وظیفہ بنائیں، چلتے پھرتے پڑھا کریں، جتنا زیادہ پڑھیں گے اللہ آپ کو بچائے رکھے گا، حفاظت میں رکھے گا۔ یہ حفاظت کا بہت عمل ہے، تھانے میں جائیں، کچہری میں جائیں، کسی بھی جگہ جائیں، پنچایت میں جائیں، جرگوں میں جائیں، آپ یہ پڑھتے جائیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو سرخرو کرے گا، وار سے لوگوں کو بچائے گا۔ سارے ایک بار پڑھ لیں اس آیت کو، وَيَحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ۔ آسان ہے کہ، اور آپ اس کو ابھی آیت نمبر 82 سورہ یونس، اس کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔